अजूला, इंसान जल्दबाज है। इन्नहु लफरहुन फखूर, इससे जब ओहदा मिल जाता है तो ये फाकिर हो जाता है, दूसरों को नीच समझने बैठता है। और आगे क्या कहा, मन बबीनी दामरा अंदर हवा, कि मैं हवा के अंदर से जाल को देख लेता हूँ। गर्भ पोषम चश्म अकलम रा कज़ा, लेकिन मेरे अकल के पर्दे पर जब कज़ा आती है तो मेरे अकल के पर्दों पर वो ढक्कन पड़ जाता है, अकल सो जाती है। चश्म अकलम रा कज़ा, जब कज़ा आती है, चूँ कज़ा आयत, जब कज़ा आती है, शवद दानिश बख्वाब, जब कज़ा आती है तो दानिश अकल को कहते हैं, अकल ख्वाब में चली जाती है। चूँ कज़ा आयत शवद दानिश बख्वाब, मैं सिया गर्द, कि चांद जो है ये सिया हो जाता है। व दीगर आफ्ताब, और आफ्ताब में भी दाग पड़ जाता है। हमें कोशिश करनी चाहिए, दिन ब दिन इस चीज़ की कोशिश करनी चाहिए कि हम आपस में इत्फाक करें। इत्फाक से हम आगे बढ़ सकते हैं, दुनिया में कामयाबी हमें इत्फाक से मिल सकती है, ना इत्फाकी से कुछ नहीं हो सकता। जब उंदुलुस में, जब गरनाता में, जब यहाँ तारिक बिन ज़ियाद ज़बरदस्ती मुसलमान कहीं नहीं आए, यहाँ बाबर हिंदुस्तान में आया, लेकिन राणा सांगा और बहादुर शाह जफर ने उसको बुलाया था यहाँ, अब जो यहाँ पे जालिम बादशाह थे उसके खिलाफ, क्योंकि उनकी अपनी हिम्मत नहीं थी उन्हें हटाने के लिए। मुगल यहाँ की दावत पे यहाँ आए हैं, कोई ज़बरदस्ती कहीं नहीं आया। जब तारिक बिन ज़ियाद जो गोथक एम्पायर थी स्पेन के साथ में, गोथक एम्पायर के मसीही बादशाह लोगों पे जुल्म किया करते थे, सख्तियां किया करते थे। एक हाजी जाते थे और हाजियों को वो लुटा करते थे। जब एक बार हाजियों का जहाज जा रहा था तो उन्होंने बर्छी मारी एक औरत की तरफ, उसने कहा वाह मोहम्मदा। जब ये बात मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब तक पहुंची, उसने कहा वाह मोहम्मदा, हमारे साथ क्या हो रहा है, ये हमारे साथ इतना जुल्म क्यों हो रहा है ये। तो वहाँ से तारिक बिन ज़ियाद, अल्लाह के जलील कदर बंदे, जिनके बारे में ये गाजी, ये पुरअसरार बंदे, हज़रत अल्लामा इकबाल ने वाले जबरील के अंदर नज़म लिखी है, और जो वहाँ पे मशहूर जबल तारिक है वहाँ स्पेन के अंदर, गिब्राल्टर जिसे कहते हैं, तो तारिक बिन ज़ियाद लिखे, मूसा बिन नसीर उस वक़्त के खलीफा थे दिमश्क के, उनको भेजा 5000 फौजें लेकर कि उनकी मदद, मजलूमों की मदद करने के लिए। फिर 7000 और आई, और सिर्फ 12000 ने 1 लाख फौज की मदद, 1 लाख फौज की मजम्मत की, उनके साथ लड़ा। किसी ने कहा तारिक तुम देखते नहीं, तुमने किश्तियाँ क्यों जला दी? उन्होंने कहा मैंने किश्तियाँ इसलिए जला दी ताकि तुम्हारे जहन में ये तसव्वुर ना आए कि हमें वापस जाना है, हमें मजलूमों की मदद करनी है, हमें वापस नहीं जाना, या तो शहीद होकर वापस चले जाएं, या तो शहीद हो जाएंगे, या यहाँ से गाजी होकर लौटेंगे। हम मजलूमों को छुड़ाने के लिए आए हैं और हम मजलूमों को छुड़ा के रहेंगे। जब गोथक एम्पायर का बादशाह उठा, उसका नाम रॉड्रिक था, रॉड्रिक ने आगे से 1 लाख फौज खड़ी कर दी, तो किसी ने कहा तारिक ये असबाब के खिलाफ है। कभी जब अल्लाह की मदद उनके लिए आती है जो मोमिन होते हैं, क्योंकि कुरान में कहा जाता है, सूरह अल इमरान में अल्लाह कहता है वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलून इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही कामयाब रहोगे, तुम ही सरफराज रहोगे, लेकिन मोमिन तुमने बनना है, तुमने इस ईमान को वदियत कर देना अपने अंदर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास साहबी आए, कुछ साहबी आए, उन्हें दावा किया कि हम मोमिन हैं। कुरान की आयत उतरी, अभी तुम में इस्लाम आया है, ईमान नहीं आया, ईमान कुछ और चीज़ है, ईमान की हलावत कोई और चीज़ है, वो तुम्हारे अंदर नहीं आई है अभी। तो जब तारिक बिन ज़ियाद को उसने कहा कि असबाब के खिलाफ यह है किश्तियाँ जलाना, तो तारिक बिन ज़ियाद ने कहा कि हर मुल्क जो है वो अल्लाह का है, और जो अल्लाह का बंदा अल्लाह के बंदों की मदद करने के लिए, इसे अल्लामा इकबाल ने बड़े खूबसूरत अंदाज में पेश किया है। तो कहा कि हर मुल्क उसी का है जो अल्लाह के बंदों की मदद करने के लिए निकलता है, लेकिन अल्लाह के बंदों को समझना चाहिए, इस हस्द व हिरस से, इस तमन्ना से, इस झूठी तमन्ना से निकलना चाहिए। जब वो एम्पायर 800 साल तक स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत रही, पिछली बार मैं डिबेट देख रहा था कि क्रिश्चियन लोग आपस में डिबेट कर रहे थे कि मुसलमानों ने अगर ज़बरदस्ती इस्लाम फैलाया होता तो स्पेन में इस्लाम ही इस्लाम होता। 800 साल की हुकूमत बहुत बड़ी हुकूमत होती है, लेकिन उनने खुद माना कि मुसलमानों ने इस्लाम को ज़बरदस्ती नहीं फैलाया। ये दीन हक है, ये खुद पहुंचना है हर घर घर में। अगर हम नहीं फैलाएंगे अल्लाह दूसरे को लाएगा, वही जो इसके दुश्मन होंगे उन्हीं को मुसलमान बना के इस दीन को आगे चलाया है। और वो मिसालें हुई है, थॉमस ने किताब लिखी है, चंगेज़ खान की मंगोलों की किताब लिखी है, उसने कहा कि हैरत की बात है जो महकूम कौम मुसलमान थी चंगेज़ों के हाथ में, और बादशाहों ने महकूम कौमों का दीन इख्तियार किया, ये तारीख में कभी नहीं हुआ। ये वो तुर्कमान का वो जो सूफी बुजुर्ग थे, उन्होंने अंदर अंदर से काम किया।
جب تلواریں سر پہ کھڑی تھی. مسلمان جب نکلتا تھا کہیں تو 40 مسلمان کھڑے ہوتے تھے. تاتاری آتا تھا, میں تلوار اندر سے لاؤں گا, تم یہاں کھڑے رہو, میں تمہاری گردن اتاروں گا. ان پہ جمود ایسا طاری ہو چکا تھا, وہ تلوار لاتا ہے 40 کے 40 کی گردن اڑا دیتا ہے. جب انسان کا اندر کا انسان مر جاتا ہے پھر وہ بزدل بھی ہو جاتا ہے, پھر وہ ہین کا شکار ہوتا ہے, پھر وہ کسل کا شکار ہو جاتا ہے, پھر وہ عجب کا شکار ہوتا ہے, ایک دوسرے کو حقیر سمجھنے بیٹھتا ہے. اللہ کو یہ پسند نہیں ہے. تو اس کے بعد وجہ یہ ہوئی کہ 800 سال کے بعد جب 2 حکومتیں بڑی تھی, ساتھ میں بڑی حکومتیں نہیں تھی لیکن ساتھ میں تھی مسلم اسپین ہسپانیہ, جس کے بارے میں علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ وہ روح زمین جس سے جس سے روح زمین کانپ جاتی تھی, اسی کو آج ترستے ہیں ممبر و محراب. آج ممبر و محراب اسپین کی اس مسجد میں کسی کو یہ غرور نہیں ہونا چاہیے کہ میں کلمے کا رجسٹریشن کا مسلمان ہوں, آدھار کارڈ کا مسلمان ہوں, میں آئیڈینٹی کارڈ کا مسلمان ہوں. مسلمان بننا ہے تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے سے مسلمان بننا ہے, صحابہ کے طریقے پہ مسلمان بننا ہے. یہ غرور, یہ گھمنڈ, دوسرے کو حقیر نہیں جاننا. ہم کسی دوسرے مسلمان کو کیا کہہ سکتے ہیں, کیونکہ ہمارا رب کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین مالک یوم الدین, کہ مالک ہوں روز جزا کا میں. تم کون ہوتے ہو دنیا کے دوسروں کے بارے میں تکفیر کرنے والے؟ تم دوسروں کو کافر کہو گے, تمہیں کس نے یہ اجازت دی ہے؟ فیصلہ کرنے والا میں ہوں, اللہ نے کہا میں ہوں فیصلہ کرنے والا. تمہارا کام دعوت دینا, تم کسی کو کافر نہیں کہہ سکتے ہو. اور حدیث میں آتا ہے اگر اس کے دل میں تکفیر, دل کو ناپنے کا سکیل کسی کے پاس نہیں کہ کسی کے ایمان کو ناپے اندر, یہ صرف اللہ جانتا ہے, باقی کوئی نہیں جانتا ہے. اب کوئی بیٹھتے ہیں ہم دوسروں پہ وہ قدغن لگانے, دوسروں پہ وہ جرا لگانے بیٹھتے, فلانی کافر فلانی کافر. کوئی نہیں, اللہ نے ہر ایک کو بنایا ہے, اللہ خود حساب لے گا کس کی کیا غلطی ہوگی. کیا حضرت عمر سے زیادہ ہمارا ایمان ہو سکتا ہے, جو خود فرماتے ہیں اللہ کا خوف, جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور حضرت عمر خود فرماتے ہیں یا لیتنی کنت تبنا ھذا تبنا, کیا کاش میں دھاگا ہوتا, مجھ سے حساب نہیں لیا جاتا. یہ عمر کہہ رہے ہیں. ہم جو بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور اپنے اونٹ پہ سوار آتے ہیں, غلام کی باری آتی ہے, غلام کہتا آقا آپ لے لو, آقا آپ لے لو. وہ کہیں گے کہ یہ مسلمانوں کا بادشاہ ہے. انہوں نے کہا مجھے ان کی پرواہ نہیں, مجھے اپنے رب کی پرواہ ہے. قیامت کے دن میں کیا اللہ کو جواب دوں گا جب اللہ مجھ سے یہ پوچھے گا کہ باری اس کی تھی, تو نے اس کے ساتھ عدل نہیں کیا, مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. انہی لوگوں نے بیت المقدس کی وہ چابیاں ان کے حوالے کر دی. اور دوسری جگہ حضرت ہماری ماں عائشہ صدیقہ سے کون افضل ہو سکتا ہے, کیا فرماتی ہیں یا لیتنی کنت ورقۃ من ھذہ الشجر, کیا میں کاش میں پتا ہوتی, کاش میں پتا. اور ہمیں یہ غرور ہوتا کہ ہم پہنچے ہوئے دپن شیخ العالم کا شوان اچھی خاص تتنا نیرو ساس مزاق کت چھو لگمت یمن چیزن کن پان یم خرافتن ہز دلیل ونن. دپن کاش میں پتا ہوتی اور مجھ سے حساب نہیں لیا جاتا. اور صدیق اکبر افضل البعد الانبیاء, انبیاء کے بعد سب سے افضل صدیق اکبر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب دیا صدیق اکبر کا, کیا فرماتے ہیں یا لیتنی شجرۃ تعبد ثم تاکل, کاش میں پیڑ ہوتا, کاش میں درخت ہوتا, کاٹ دیا جاتا, مجھ سے حساب نہیں لیا جاتا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پہنچے ہوئے ہیں. کہاں پہنچے ہوئے؟ میں بھی خالی ہوں, سب خالی ہیں. مجھے وہی نہ کوئی ہو, کوئی ایمان والا ہو, اسے میرے لیے بھی دعا کرنی چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں جو تھے وہ نکلتے جا رہے ہیں. روح انسانیت کی بھی ہوتی ہے, انسانیت کی روح نکلتی جا رہی ہے. جو بزرگ تھے ہم میں وہ یہ قرب قیامت کی ایک نشانی ہے کہ اچھے لوگ دنیا سے چلے جا رہے ہیں. کووڈ میں کتنے جلیل القدر بزرگ نکل گئے دنیا سے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فلانی چلا گیا, میں نے نہیں جانا ہے. ہمارے اس علاقے میں کتنی موتیں ہوئی, ہمارے امام صاحب گئے, اس کے بعد جو چلا گیا ان کو